ताही नहीं मांगने वाला तेरा, धारे चलते हैं अका के वो है कतरा तेरा, तारे खिलते हैं सखा के वो है जर्रा तेरा। मैं तो मालिक ही कहूँगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिब में नहीं मेरा तेरा। बहुत देर इंतज़ार कर लिया हमारे भाइयों ने कि माला पहनाना है, तो ये हुफ़ाज़ कराम माशाअल्लाह, आप जब तक मैं पढ़ता हूँ इन हुफ़ाज़ कराम को आप माला और नजराना पेश कर सकते हैं। वो मुझे जो कलाम पढ़ना था वो अब तो नहीं पढ़ूंगा क्योंकि बड़ा अफरा तफरी का माहौल हो गया, लेकिन हमारे अजमल भाई कह रहे हैं तो मैं एक मतला पढ़ देता हूँ, मोहब्बत के साथ समाज कीजिए। सुभान अल्लाह। इश्क़े नबी का जाम पिलाओ नगों से इश्क़े नबी का जाम पिलाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार। बगदाद मैंने देखा नहीं है, इश्क़े नबी का जाम पिलाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार। बगदाद मैंने देखा नहीं है, कदमों में अपने मुझको सुलाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार। बगदाद मैंने देखा नहीं है, कदमों में अपने मुझको सुलाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार। बगदाद मैंने देखा नहीं। सुनो जवां सितम है बलाओं का राज है, हम जिसमें जी रहे हैं कैसा समाज है। ज़हरीली हो गई है क़ज़ा इस तरह यहाँ, गोगोरा से मेरी फरियाद है। दो गज़ ज़मीन दे के बसाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार। बगदाद मैंने देखा नहीं है, बगदाद मैंने देखा नहीं है। कदमों में अपने मुझको सुलाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार। बगदाद मैंने देखा नहीं है, इश्क़े नबी का जाम पिलाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार। बगदाद मैंने देखा नहीं है। और एक बंद मैं पढ़ने जा रहा हूँ, ये अफरा तफरी आपने जो मचा दिया ये ठीक नहीं है, मगर इतना है कि बहुत देर से आप बैठे हुए थे तो ये जाना भी ज़रूरी था। अभी हज़रत अल्लामा मुफ्ती अफजल हुसैन साहब क़िबला मिसबाही को आप समाअत करेंगे और हमें हज़रत को जल्दी से भेजना भी है, तो मैं चाहूँगा कि जो लोग चले गए वो चले गए, जाने वाले को कोई नहीं रोक सकता है, मगर आपसे गुजारिश करूँगा अगर आप थोड़े से करीब आकर के आप बैठ जाएं तो बहुत बड़ा काम हो जाएगा। मैं गुजारिश करूँगा एक बार कि आप थोड़े से करीब आकर के बैठ जाएं, बड़ा अच्छा माहौल हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो अगर माहौल अच्छा हो गया तो मैं वो कलाम आपको सुना दूंगा जो मैं आज सुनाने वाला हूँ, लेकिन इस वक्त मैं जो शेर पढ़ने जा रहा हूँ वो सुन लीजिए। इश्क़े नबी का जाम पिलाओ नगों से पार, बुलाओ नगों से पार। बगदाद मैंने देखा नहीं है, कदमों में अपने मुझको सुलाओ नगों से पार,
پاک بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے۔ راحت کسی جہاں پہ خدا کا حبیب ہے، دیکھا ہے جس نے شاہد نبی خوش نصیب ہے۔ بہت اچھا۔ قدموں میں اپنے مجھ کو سلاؤ نہ غوث پاک، بلاؤ نہ غوث پاک، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے۔ محمد علی بھائی ایک بند میں پڑھنے جا رہا ہوں، سن لیجیے۔ کچھ بدتمیز بکتے ہیں ولیوں کی شان میں، بازار میں مکان میں اپنی دکان میں، پابندیاں لگائے اس کی مراد میں، لگ جائے تالا آج اس کی زبان میں، تیرے نظر وہی سے چلا ہو نہ غوث پاک، بولا ہو نہ غوث پاک، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے۔ قدموں میں اپنے مجھ کو سلا ہو نہ غوث پاک، بولا ہو نہ غوث پاک، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے۔ ایک بند پڑھتا ہوں، جو لوگ دور بیٹھے بیٹھے تو ہے ہی ہے، اگر قریب آ جائیں تو معاملہ اور اچھا بن جائے گا۔ ابھی میرا جلسہ ختم کرنے کا موڈ نہیں ہے اور ابھی مفتی صاحب باقی ہیں، یہ ہمارے طلباء کرام جن کے لیے مجھے کچھ اشعار پڑھنے تھے، مگر چونکہ ٹائم ہی ایسا جلدی کو میں نے گزارا ہے کہ ٹائم ہی نہیں مل پایا، تو ایک بند ہمارے بھائیوں کے کہنے پر ایک آخری بند پڑھ دیتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ سارے بروں میں ہوں برا تو برا سہی، لیکن تمام اچھوں میں اچھا ملا تو ہی۔ سارے بروں میں ہوں برا تو برا سہی، لیکن تمام اچھوں میں اچھا ملا تو ہی۔ دادی ہے تیری فاطمہ، دادا تیرے علی، دیکھیں گی تیرا روزہ نگاہ، یہ کب میری حسرت کی آگ میری بجھاؤ نہ غوث پاک، بولا ہو نہ غوث پاک، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے۔ قدموں میں اپنے مجھ کو سلاؤ نہ غوث پاک، بولا ہو نہ غوث پاک، بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے۔ ایک بند میں پڑھنا چاہوں گا، لیکن اب وہ ٹائم نہیں رہ گیا۔ 1 منٹ کے لیے وہ بھی کاہے لاجے لہاجے بیٹھے رہیں گے، 1 منٹ کے لیے آپ کھڑے ہو جاؤ، جنہیں جانا ہوگا وہ چلے جائیں گے، جنہیں بیٹھنا ہوگا وہ قریب آ جائیں گے۔ ایک بار سارا مجمع کھڑے ہو جائے اور تھوڑے سے قریب آ کر کے بیٹھ جائیں، وہ کرسیوں کو بالکل